बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अफगान मुहाजिरीन की इनखला के हवाले से बात करेंगे और 21 सितंबर से लेकर 27 सितंबर तक कितनी तादाद में अफगान मुहाजिरीन वापस अफगानिस्तान पहुंचे, उनमें खवातीन की क्या तादाद रही, अफगान मर्दों की क्या तादाद उसमें रही, और उसके अलावा प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड वाले अफगान मुहाजिरीन कितने वापस गए, और सितंबर के महीने में कितनी तादाद में अफगान मुहाजिरीन को पाकिस्तान से मुल्क बदर किया गया। और अब ये जो फिगर हमारे पास सितंबर के फर्स्ट वीक में 1.4 मिलियन था, ये कितना हो चुका है, इसके ऊपर बात करेंगे। यूएनएचसीआर का डेटा है जिसमें यूएनएचसीआर ने 21 सितंबर से लेकर 27 सितंबर तक का और उसके बाद 28 सितंबर का एक अलग जो डेटा है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। लेकिन आगे चलने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दे ताकि मजीद जो आने वाली वीडियो है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। गुज़िश्ता वीडियो में भी और बहुत सारे वीडियोस में भी मैंने आपको इस चीज के हवाले से अपडेट किया है और बार बार इस चीज के हवाले से मैं आपको अपडेट करती रहती हूँ कि पाकिस्तान से यकम सितंबर के बाद अफगान मुहाजिरीन की इनखला में तेजी देखने में आई है। जिस तरीके से 11 सितंबर तक यानी यकम से लेकर 11 सितंबर तक 1 लाख से ज्यादा अफगान मुहाजिरीन ने इनखला किया, जिसमें 80,000 से ज्यादा प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड वालों की तादाद बनती थी। उसके बाद 13 सितंबर से लेकर 20 सितंबर तक भी अफगान मुहाजिरीन की एक बड़ी तादाद ने, जिसमें तकरीबन 60,000 से ज्यादा अफगान मुहाजिरीन ने पाकिस्तान से इनखला किया और वो वापस अफगानिस्तान पहुंचे। ये एक तोरखम और स्पिन बॉर्डर की अपडेट थी। लेकिन अब 21 सितंबर से लेकर 27 सितंबर तक, यानी ये यूएनएचसीआर जो डेटा रिलीज करता है वो वीकली बेसिस पर होता है। एक जो डेटा मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ वो होता है 24 आवर्स का, यानी कि जो गुज़िश्ता 24 घंटे गुजर रहे होते हैं वो बॉर्डर्स का डेटा होता है कि उन बॉर्डर से कितने तादाद में मुहाजिरीन ने इनखला किया, उसमें प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड वालों की तादाद क्या थी, अफगान सिटीजन कार्ड की क्या तादाद थी, या इलीगल कितने गए, उसमें रजाकाराना तौर पर कितने मुहाजिरीन गए और कितनों को पाकिस्तान की जानिब से डिपोर्ट किया गया। तो ये तमाम चीजें जो है वो एक अलग अलग चीजें हैं। लेकिन यूएनएचसीआर ने अभी जो डेटा रिलीज किया है वो वीकली डेटा है, 21 से लेकर 27 सितंबर तक का डेटा है। और इसमें टोटल जो यूएनएचसीआर के मुताबिक अफगान मुहाजिरीन जो कि अफगानिस्तान पहुंचे हैं उनका डेटा उन्होंने दिया है, जिसमें वो बता रहे हैं कि 35,200 अफगान मुहाजिरीन टोटल इस वीक के अंदर 21 से लेकर 27 सितंबर के अंदर वो वापस पहुंचे हैं और ये यूएनएचसीआर के अंडर असिस्टेड थे। ठीक है, बाकी जितने भी पहुंचते हैं वो एक अलग डेटा रिलीज किया जाता है, लेकिन यूएनएचसीआर जो है जिन्होंने ये डेटा कलेक्ट किया है, जिनको फैसिलिटेट किया जाता है अफगानिस्तान में, उनका ये डेटा शेयर किया है जिसके मुताबिक 35,200 मुहाजिरीन अफगानिस्तान पहुंचे हैं, जिसमें खवातीन की जो तादाद है वो सबसे ज्यादा है। यानी अगर परसेंटेज वाइज भी उसमें देखा जाए तो खवातीन की जो परसेंटेज बनती है 52% जो खवातीन है वो वापस गए हैं इस पूरे हफ्ते के दौरान, जबकि 48% मर्दों की वापसी की शरह रही है। प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड वाले जो अफगान मर्द थे उनकी एक अलग जो फिगर है वो बताया गया है इसमें, और उसके अलावा खवातीन की एक अलग बताई गई है। इसमें जो प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड वाले 21 से लेकर क्योंकि 27 सितंबर तक का है, और 2 डेट्स इसमें ऐसे थे 21 से लेकर 27 तक जिसमें उनकी तादाद में जो फिगर्स थे वो ज्यादा थे, इस वजह से मैंने सिर्फ वो 2 दिन लिखे हैं। बाकी क्योंकि बहुत सारे ऐसे दिन भी इसमें से गुजरे थे जिसमें 3, 4, 200, 300 इस तरह से थे, तो वो मैंने बहुत सारे जो फिगर्स थे वो मैंने स्किप इस वजह से किए कि फिर आप लोगों को उसमें कंफ्यूजन हो जाती है कि आपने सारा जो छोटे छोटे जो फिगर्स है वो भी बता के हमें कंफ्यूज कर दिया। तो इस वजह से जो 2 दिन थे 21 से लेकर 27 के दरमियान, जिसमें प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड वालों की एक मैसिव तादाद ने पाकिस्तान से इनखला किया, वो मैंने आपके सामने यहाँ पे मैंने लिखा है और जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। 21 के लेकर 27 के दरमियान एक दिन में 6,008 जो अफगान मेल थे प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड वाले,
انہوں نے واپسی کی ہے اور وہ واپس افغانستان پہنچے ہیں، جبکہ اگر فیمیلز کی بات کریں تو 5,943 خواتین نے ایک دن کے اندر پاکستان سے انخلا کیا ہے، جن کے پاس پروف آف رجسٹریشن کارڈ تھی۔ تو اس ایک دن کے اندر پاکستان سے پروف آف رجسٹریشن کارڈ والوں کی واپسی بنتی ہے تقریباً 11,951۔ 21 سے لے کر 27 سپٹمبر تک کے درمیان صرف ایک دن کے اندر ایک کیٹیگری، اب میں باقی کیٹیگریز کی بات نہیں کر رہی ہوں، اس میں پھر بھی آپ لوگوں نے اس چیز کو مد نظر رکھنا ہے، اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ ہم یہاں پر صرف ایک کیٹیگری کی بات کر رہے ہیں، پروف آف رجسٹریشن کارڈ کی۔ اس میں افغان سٹیزن کارڈ کی بھی بات نہیں ہو رہی ہے، اس میں انلیگلز کی بھی بات نہیں ہو رہی ہے، اسائلم سیکرز کی بھی بات نہیں ہو رہی ہے، ان کی بات نہیں ہو رہی ہے۔ صرف ایک دن کے اندر پروف آف رجسٹریشن کارڈ والوں کی واپسی بنی ہے 11,951، اور اس کے بعد اگلے دن تقریباً 9,741 پروف آف رجسٹریشن کارڈ والے افغان مرد جو تھے انہوں نے پاکستان سے انخلا کیا اور وہ واپس افغانستان پہنچے، اور اسی سیم ڈے کے اوپر اسی دن یعنی افغان پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز جو خواتین تھی ان کی واپسی کی شرح تھوڑی زیادہ رہی ہے، فگر تھوڑا سا زیادہ رہا ہے، یعنی کہ 10,990 افغان فیمیلز جن کے پاس پروف آف رجسٹریشن کارڈ تھا انہوں نے واپس انخلا کیا۔ تو اس ایک دن کے اندر بھی 20,728 جو افغان پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز تھے انہوں نے پاکستان سے انخلا کیا، جس سے آپ اس چیز کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 21 سے لے کر 27 سپٹمبر تک، اگر میں نے صرف 2 دنوں کا ایک ڈیٹا آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے اس ہفتے کے، تو اس میں ایک ہی دن کے اندر پروف آف رجسٹریشن کارڈ والے 20,728 گئے ہیں، اور دوسرے دن میں 11,951 گئے ہیں۔ تو اگر ہم اس ایک ہفتے کو دیکھیں تو پاکستان سے 35,000 جو افغان مہاجرین واپس لوٹے ہیں، تو اس میں سب سے زیادہ تعداد کس کی بنتی ہے؟ خواتین کی بنتی ہے جن کے پاس پروف آف رجسٹریشن کارڈ تھے۔ ٹوٹل اگر لمسم ہم اگر اس پورے ہفتے کے دوران کی بات کریں کہ کتنے افغان پروف آف رجسٹریشن کارڈ والے یا افغان جو میل تھے، افغان مرد تھے وہ واپس گئے ہیں، تو ان کی تعداد بنتی ہے 16,999۔ اس کے علاوہ فیمیلز جو ہے وہ 18,162 واپس گئے ہیں۔ ٹوٹل پھر وہی بنتی ہے 35,200 افغان مہاجرین نے 21 سپٹمبر سے لے کر 27 سپٹمبر کے درمیان پاکستان سے انخلا کیا اور وہ واپس افغانستان پہنچے ہیں۔ تو یہ کہنا غلط ہے اس وقت کہ پاکستان سے افغان مہاجرین کی انخلا میں کوئی کمی آ رہی ہے یا تھوڑا سا سلو ڈاؤن ہو رہا ہے، لیکن رضاکارانہ طور پر پاکستان سے جو انخلا ہے اس میں بتدریج مسلسل یعنی کہ اضافہ ہی دیکھنے میں آ رہا ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی کمی بیشی جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی ہے۔ اور سب سے زیادہ جو واپسی ہمیں نظر آ رہی ہے وہ پروف آف رجسٹریشن کارڈ والوں کی نظر آ رہی ہے۔ افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز اور اس کے علاوہ جو انڈاکیومنٹڈ یا انلیگل تھے ان کی اتنی تعداد ہمیں نظر نہیں آ رہی ہے، لیکن پروف آف رجسٹریشن کارڈ والے جو کہ پاکستان میں تقریباً 14 لاکھ تھے، وہ واپس ان کی جو تعداد ہے واپسی کی وہ اس میں اضافہ بھی نظر آ رہا ہے۔ جس طریقے سے ایک دن کے اندر یہ اگر ہم نے دیکھا کہ 20,728 جو افغان مہاجرین ہیں وہ واپس گئے ہیں، تو یہ بہت ایک بڑا جو ہیوج جو ہمارے پاس فگر ہے وہ بن جاتا ہے۔ تو 27 سے لے کر جو 21 سپٹمبر سے لے کر 27 سپٹمبر کا یہ ڈیٹا جو ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لیا ہے، جس میں 35,200 مہاجرین نے انخلا کیا ہے۔ اور یہ ویک وائز اگر ہم دیکھیں، فرسٹ ویک میں بھی 1 لاکھ یعنی 11 تاریخ تک سپٹمبر کے تقریباً 1 لاکھ سے زائد افغان مہاجرین نے انخلا کیا۔ پھر 13 سپٹمبر سے لے کر 21 سپٹمبر تک بھی اگر دیکھیں تو 60,000 سے زائد افغان مہاجرین نے انخلا کیا۔ پھر 21 سے لے کر 27 سپٹمبر تک دیکھیں تو 35,000 سے زائد مہاجرین نے انخلا کیا۔ تو سپٹمبر جو ہے وہ اوورآل افغان مہاجرین کے لیے بہت بھاری جو مہینہ ہے وہ ثابت ہوا ہے، جس میں پاکستان سے ان کا جو ناطہ ہے وہ ختم ہو گیا تھا اور وہ واپس اب اپنے ملک افغانستان ان کا جانے کا جو سلسلہ ہے وہ تیزی سے جاری رہا۔ اب ویڈیو کا ٹائم کیونکہ یہاں پہ زیادہ ہو گیا، تقریباً 9 منٹ کا ویڈیو ہو گیا ہے، تو بہت سارے لوگ آپ یہ کامنٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ چھوٹی سی ویڈیو بنایا کریں، تو کیونکہ 25 سپٹمبر
से ऑनवर्ड एक अलग डेटा इन्होंने शेयर किया है जिसमें ओवरऑल जो फिगर है वो दिया है। उसके बाद 28 सितंबर का भी डेटा है। तो ये मैं अगली वीडियो में आपके साथ शेयर करती हूँ ताकि बहुत सारे फिगर्स जो आप लोगों के सामने आए तो वो देखकर आप कंफ्यूज ना हो जाए, फिर मुझे कमेंट ना करें कि आपने हमें कंफ्यूज कर दिया फिगर में। तो उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आ जाती है तो लाइक कर दे, शेयर कर दे, साथ कमेंट सेक्शन में अपने कीमती आरा से भी लाजमी आगाह कीजिएगा। मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।